अस्सलामुअलैकुम बोली उसमें खुश आमदीद। मैं हूँ गौहर इरशाद। हेडलाइंस आप में जानिए। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल के हल के लिए संजीदा हैं। वफाकी हुकूमत अपने दायरे अख्तियार के तहत इकदाम कर रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदों से मुलाकात में बातचीत। अरकान ने कहा कि सूबे में गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं। वज़ीर आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा में वफाकी तरक्याती मनसूबों के लिए एहसन इकबाल की सरबराही में कमेटी बना दी। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मसाइल का मुकम्मल इदराक है। वफाकी हुकूमत मसाइल के हल के लिए संजीदा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खैबर पख्तूनख्वा के अवामी नुमाइंदों से मुलाकात में गुफ्तगू। सूबे में जारी वफाकी तरक्याती मंसूबों की बर वक्त तकमील तरजीह करार दिया। शुरा ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नाकाम हो चुकी, गवर्नेंस नाम की कोई चीज नहीं। सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर और अवामी फलाह के लिए कोई वाज़ेह पॉलिसी मौजूद नहीं। वज़ीर आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा में वफाकी तरक्याती मंसूबों के लिए एहसन इकबाल की सरबराही में कमेटी बना दी। कमेटी पेशावर का दौरा करेगी, अवामी नुमाइंदों से मिलकर मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेगी। तहरीक इंसाफ को कराची में जलसे की मशरूत इजाज़त मिल गई है। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट ने NOC जारी कर दिया। सूबाई वज़ीर इत्तला शर्जील इनाम मेमन के मुताबिक बाकी जिना में जलसे की इजाज़त दी गई है। रियासती इदारों के खिलाफ तकरीर की इजाज़त नहीं दी गई। अमन की मुकम्मल जिम्मेदारी मुंतज़मीन पर आयद होगी। इश्तियाल अंगेज़ तकरीर, मवाद और फ़िरका वाराना गुफ्तगू की इजाज़त नहीं है। जलसे के दौरान ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखना मुंतज़मीन की जिम्मेदारी है। सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर इजाज़त मंसूख करने का इख्तियार ज़िला इंतज़ामिया के पास होगा। अब हम बाक़ी जिना में जलसा नहीं करेंगे। सिंध हुकूमत के इजाज़त नामे के बाद तहरीक इंसाफ ने मौक़िफ़ बदल लिया है। सदर PTI सिंध हलीम आदिल शेख का कहना है कि अब मज़ार कायद के गेट के सामने जलसा होगा। बोले कि हमने शाम 5 बजे तक इजाज़त नामे का इंतज़ार किया। हमारे पास अलादीन का चिराग नहीं कि रात में जलसे के इंतज़ाम कर सकें। उधर बाक़ी जिना का मुतालबा खुद PTI ने किया था। तहरीक इंसाफ की क़यादत को वाज़ेह तौर पर बताया था कि बाक़ी जिना में जलसे की इजाज़त है। सड़क पर जलसे की बात मुनासिब नहीं। हुकूमत सिंध ने PTI को ग्राउंड में जलसे के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम करने की पेशकश कर दी। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा कि बाक़ी जिना वफाक के पास है। इजाज़त नामे में रस्मी ताख़ीर हुई। नून लीग के रहनुमा इख्तियार वली कहते हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने लाहौर आमद से पहले प्लान शेयर नहीं किया था। PTI सिक्योरिटी क्लियरेंस मांगेगी तो देंगे। प्रोग्राम बोल रिपोर्ट विद बतूल राजपूत ने बातचीत करते हुए कहा कि जमात इस्लामी ने भी लाहौर में जलसे किए हैं। वो लोग जलसे के बाद सफाई भी करके गए, लेकिन PTI ने सिर्फ तबाही मचाई। मैं उन चंद लोगों में से शामिल हूँ जिन्होंने ये प्लान किया हुआ था कि खैबर पख्तूनख्वा के जो वफद आ रहा है तो उनको जैसे ही वो पंजाब के हुदूद में दाखिल होंगे उनको प्रोटोकॉल के साथ लाहौर तक लाया जाएगा, फिर उसके बाद असम्बली तक लाया। लिख पाने का ये इनका एक तरीका है और ये इट्स अ डर्टी ब्लेम गेम। जब वहाँ पर ये पहुंचे, एक तो इन्होंने हमारे साथ अपना प्रोग्राम शेयर नहीं किया, वरना इनको फूल पेश करने थे, इनके लिए खाने का बंदोबस्त करना था। तो जैसे एक तो इन्होंने हमारे साथ अपना प्लान शेयर नहीं किया कि कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे जाना है, क्या इनकी एक्टिविटीज़ हैं, ताकि अकॉर्डिंगली उसके लिए सिक्योरिटी के मजबूत और फुल प्रूफ बंदोबस्त उसका किया जा सके। फवाद चौधरी को बिलावल भुट्टो की सियासत में नाना की सियासी झलक नजर आने लगी। कहा कि जालों ने तहरीक इंसाफ को सूबे में वेलकम करके अच्छा तासुर दिया। सियासी जमातों में डायलॉग होने चाहिए। जरदारी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के पास जाएंगे। KP में दहशत गर्दी पर तहरीक इंसाफ को सोचना चाहिए। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान तांगे की सवारी है, इससे ज़्यादा क्या कह सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर की वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा कि मुल्क डिफ़ॉल्ट के दहाने से निकल आया है। आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान की मईशत में इस्तेहकाम का एतराफ़ करते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाने वालों से मुताल्लिक़ कुरान में वाज़ेह पैगाम है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से पूछा जाए उन्होंने अपने अफसरान की हिफाजत के लिए क्या किया। वफाकी वज़रा ने मौलाना फजलुर रहीम की दीनी खदमात को खराज तहसीन पेश किया।
تو میکرو اکنامک انڈیکیٹرز اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ڈیفالٹ کے دہانے سے اب دنیا کے جو مالیاتی ادارے ہیں انٹرنیشنل، وہ پاکستان کی معیشت کی تعریف کریں. ایمرجنگ اکانومی ہے، اسٹاک مارکیٹ دن آپ دیکھ رہے ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہے. دسمبر کے مہینے میں 3.6 ارب ڈالر کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ بیرون ملک پاکستانی نے بھجوائی ہیں، جو کہ ایک ریکارڈ ہے اور پچھلے سال کے مقابلے میں 17% زیادہ ہے. الحمدللہ پاکستان کی اکانومی از ان سیف ہینڈز. ملک کے اسٹیٹ کے خلاف جب بھی کوئی ہتھیار اٹھاتا ہے تو وہ قرآن مجید میں اور اسلام میں اس کا بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اس کا حل کیا ہے اور اس کو کس طرح ہینڈل کرنا. تو اب چھوڑ دیں کہ میری سوچ کیا ہے، باقی لوگوں کی سوچ کیا ہے. اب قرآن مجید کے حساب سے دیکھ لیں تو میں سب کو جواب مل جائے. آپ ان سے پوچھیں کہ انہوں نے اپنے آفیسرز کی پروٹیکشن کے لیے کیا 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 ہے. اگر وہ تو گاڑیاں لینے سے بھی انکاری ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں ضرورت ہے، کیا ان لوگوں کو جن کو گاڑیاں دینی ہیں؟ سیاستدان مصطفیٰ نباز کوکر نے کہا کہ جو کہتے ہیں پاکستان میں بنگلہ دیش جیسے حالات نہیں بن سکتے وہ احمق ہیں. سری لنکا بنگلہ دیش جیسے حالات سے سیکھنا ہوگا. حکومت نے فیصلہ کر لیا کہ عوام کی آواز نہیں سننی. اگر سیاستدانوں نے اس طرف توجہ نہ دی تو حالات بڑے خراب ہو جائیں گے. کہ خدا را عقل کو ہاتھ دیں، معاملات کو اس نہج پر نہ لے کر جائیں کہ جہاں سے ہر فریق کے لیے واپسی ناممکن ہو جائے. اس ملک میں اس ملک کو اگر ہم نے چلانا ہے تو ایک ہی ضابطہ ہے، ایک ہی قاعدہ ہے اور وہ ہے آئین پاکستان. بلا شبہ آپ نے اس کو مسخ بھی کیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے، 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے، لیکن ہمارا یہی ماننا ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں اور 1973 کے آئین کی بحالی ہو. چیئرمین عارف حبیب گروپ نے پی آئی اے کے ملازمین کو خوشخبری سنا دی. کہا کہ پی آئی اے کو انٹرنیشنل لیول کی ایئر لائن بنایا جائے گا. ملازمین کا مستقبل اچھا ہوگا. بول کے پروگرام بولو جناب میں بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ملک پاکستانی پہلی ترجیح ہے. یہ اہلیت ہے کہ وہ انٹرنیشنلی جو ہے کمپیٹ کرے اور اچھی سروسز دے کے لوگوں کو اٹریکٹ کریں. اور وہ ٹارگیٹ ہوگا ہمارا کہ بہترین سے بہترین جو ہے سروس ہوگی، بہترین اکوپمنٹ ہوگا، بہترین جہاز ہوں گے، بہترین ان کا مینٹیننس ہوگا، یونیفارم اچھے ہوں گے، سیٹس جو ہے وہ بہترین ہوں گی، تاکہ جو بھی سب کا جو ہے وہ جو ایکسپیرینس ہے، فلائنگ ایکسپیرینس ہے، وہ بہترین سے بہترین ہو، تاکہ وہ پی آئی اے ان کا ایک فرسٹ چوائس جو ہے آف ٹریولنگ بنے. حادثات اور دیگر واقعات کا ذکر کریں گے. کراچی میں 1 گھنٹے میں فائرنگ کے واقعات میں 3 افراد جاں بحق ہو گیا. خاتون سمیت 4 افراد زخمی ہوئے. شاہ فیصل کالونی میں ایک شخص کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا. ناظم آباد اور شاہ لطیف ٹاؤن میں بھی 2 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. اختر کالونی، گلشن معمار اور پورٹ قاسم کے قریب گولیاں لگنے سے 3 افراد زخمی ہوئے. ایف بی ایریا میں گولیوں کی زد میں آ کر ایک خاتون زخمی ہوئی. تفصیلات سعد گجر سے جانتے ہیں. جی سعد. سمیت 4 افراد اس میں زخمی بھی ہوئے ہیں. نئے سال کے شروع ہوتے ہی کرائم ریشو بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. پولیس کے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان یہاں پر ہے. جبکہ اگر میں آپ کو علاقے وائز بتاؤں تو شاہ کالونی میں فائرنگ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق نمبر پر ایک شخص جاں بحق ہوا. فائرنگ کے نتیجے میں شاہ لطیف ٹاؤن سیکٹر 20 میں ایک جو ہے فائرنگ ہوئی، جہاں پر ایک شخص جاں بحق، ایک خاتون سمیت جو 4 افراد زخمی ہوئے ہیں. یہ اختر کالونی، پورٹ قاسم، گلشن معمار اور ایس بی ایریا، یہ 4 علاقے ہیں جہاں پر یہ زخمی بھی ہوئے ہیں. پولیس مختلف پہلو سے ان کی تفتیش کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، لیکن اس میں سے کسی ایک بھی کیس کی اب تک مکمل جو ہے وہ تفتیش نہیں کی گئی ہے، جبکہ کوئی ایسی گرفتاری بھی عمل میں نہیں لائی گئی ہے. یہ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.